वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर सरदार अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी का 5 वज़रा को बरतरफ करने का फैसला। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर सरदार अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी ने 5 वज़रा को बरतरफ करने का फैसला कर लिया है। वज़ीर आज़म सरदार अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी ने आपको अहम खबर से आगाह करें कि 5 वज़रा को बरतरफ करने का फैसला कर लिया और इसी हवाले से मज़ीद तफ़सीलात बताएंगे नुमाइंदा कैपिटल टीवी शाकिर अब्बासी। जी शाकिर अब्बासी, बताइएगा कि वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर ने 5 वज़रा को बरतरफ करने का फैसला कर लिया है, इस हवाले से क्या तफ़सीलात है आपके पास? देखिए, वज़ीर आज़म आज़ाद जम्मू कश्मीर सरदार अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी ने 5 वज़रा को बरतरफ करने का फैसला किया है। वज़ीर आज़म सरदार अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी का सीनियर वज़ीर सरदार तनवीर इलियास, अब्दुल माजिद खान, अली शान सोनी, ख्वाजा फारूक और अकबर इब्राहिम को बरतरफ करने का फैसला उन्होंने किया है और इस हवाले से बाकायदा नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है। वज़रा को मिसकंडक्ट, बदनवानी और मशकूक सरगर्मियों की वजह से काबीना से निकाला गया है। याद रहे कि ये वज़रा जो हैं स्पेशली जो सरदार तनवीर इलियास है, इन्होंने वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर के खिलाफ तरीके अदम एतमाद भी की थी और उन्होंने इस हवाले से लॉबिंग भी की थी कि किसी तरह वज़ीर आज़म को हटाया जाए। तो उसके बाद वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर की वज़ीर आज़म इमरान खान, साबिक़ वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान से मुलाकात हुई थी और उन्होंने जाके सीनियर वज़ीर सरदार तनवीर इलियास की शिकायत भी की थी कि वो इनको हटाने में सरगर्म है, जिसके बायस अब ये फैसला सामने देखने को आया है कि अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी ने 5 वज़रा को बरतरफ कर दिया है, जिसमें सरदार तनवीर इलियास का नाम जो है वो सरफ़हरिस्त है। जी वज़ीर आज़म अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी ने जो है इनको बरतरफ करने का फ़ैसला तो किया है क्योंकि मिसकंडक्ट और दीगर जो थी उनकी सरगर्मियाँ, लेकिन क्या अब उनकी जगह जिन 5 वज़रा को बरतरफ किया गया है, क्या अब कोई और नाम है जो उन 5 वज़रा की जगह जो है वो सीट लेंगे उन वज़ारत आला की, वो जो उनको जिन पे मनसब किया गया था पिछलों को? देखें, बिल्कुल उस हवाले से तहरीक इंसाफ में बाकी नाम भी हैं, लेकिन तहरीक इंसाफ के अंदर ही लॉबिंग शुरू हो गई थी आज़ाद कश्मीर में और तहरीक इंसाफ के जो आज़ाद कश्मीर के अपने रहनुमा हैं, स्पेशली जो सीनियर वज़ीर थे सरदार तनवीर इलियास, वो शुरू दिन से ही पहले उनकी जब इलेक्शन हुए थे कश्मीर में तो उनकी कोशिश थी कि वज़ीर आज़म जो है उनको मुंतखब किया जाए, लेकिन क्योंकि वहाँ पर धड़ेबंदी हो गई थी इस वजह से वो वज़ीर आज़म जो है वो नहीं बनाए गए थे, जिसके बाद जब उनको सीनियर वज़ीर बनाया गया तब भी उस हवाले से वो खुश नहीं दिखाई दिए और आखिरकार जब उन्होंने देखा कि जो अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी हैं वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर, वो उनकी पोजीशन कमज़ोर है, तो उस हवाले से उन्होंने बाकायदा उनके खिलाफ एजे के असम्बली में तरीके अदम एतमाद भी जमा करवाई और वहाँ पर उनके खिलाफ जो है वो एक लॉबिंग भी की कि किसी तरह इनको ओहदे से हटाया जाए। तो अभी एक्शन का रिएक्शन ये देखने को आया है कि अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी जो आज़ाद कश्मीर के वज़ीर आज़म है, उन्होंने सरदार तनवीर इलियास समेत 5 वज़रा को हटा दिया है और उनकी जगह जो है वो नए तरीके इंसाफ से कुछ लोग जो हैं वो उनको वज़रा का या वज़ीरों का जो मनसब है वो सौंपे जाने का भी इम्कान है। जी शाकिर अब्बासी, इसी हवाले से मज़ीद तफ़सीलात भी आपसे हासिल करेंगे। आप हमारे साथ ही लाइन पर मौजूद रहिएगा। नाज़रीन को एक बार फिर बताएं कि वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर सरदार अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी ने 5 वज़रा को बरतरफ करने का फ़ैसला कर लिया है। आपको बताएं कि अली शान सोनी, ख्वाजा फारूक और अकबर इब्राहिम को बरतरफ कर दिया गया है। वज़रा को मिसकंडक्ट, बदनवानी और मशकूक सरगर्मियों की वजह से काबीना से निकाला गया है। आपको अहम खबर से आगाह कर रहे हैं कि वज़ीर आज़म सरदार अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी ने 5 वज़रा को बरतरफ कर दिया है और वज़रा को मिसकंडक्ट, बदनवानी और मशकूक सरगर्मियों की वजह से वज़ीर आज़म सरदार आज़ाद कश्मीर अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी ने बरतरफ किया है। इन 5 वज़रा को वज़ीर आज़म सरदार अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी का सीनियर वज़ीर सरदार तनवीर इलियास को भी बरतरफ करने का फैसला कर लिया गया है। आपको अपडेट कर रहे हैं कि वज़रा को मिसकंडक्ट, बदनवानी और मशकूक सरगर्मियों की वजह से काबीना से निकाला गया है। आपको अहम खबर से आगाह कर रहे हैं कि वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर सरदार अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी ने 5 वज़रा को बरतरफ करने का फ़ैसला कर लिया है और ये बरतरफ करने का फ़ैसला वज़रा के मिसकंडक्ट और दीगर बदअनवानी और सरगर्मियों की वजह से उनको बरतरफ किया गया है। आपको बता रहे हैं कि अली शान सोनी, ख्वाजा फारूक और अकबर इब्राहिम को वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर सरदार अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी ने बरतरफ कर दिया है। वज़ारत आला से आपको बता रहे हैं कि वज़ीर आज़म सरदार अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी का सीनियर वज़ीर सरदार तनवीर इलियास को भी बरतरफ करने का फ़ैसला कर लिया गया है।
آپ کو اہم خبر سے آگاہ کر رہے ہیں کہ وزیر اعظم آزاد کشمیر سردار عبدالقیوم نیازی کا 5 وزراء کو برطرف کرنے کا فیصلہ۔ وزیر اعظم کا سینئر وزیر سردار الیاس تنویر سردار اکبر ابراہیم کو برطرف کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ وزراء کو مس کنڈکٹ، بدعنوانی اور مشکوک سرگرمیوں کی وجہ سے کابینہ سے نکالا گیا ہے۔ سردار عبدالقیوم نیازی کا سردار تنویر الیاس اور امجد خان کو عبداللہ مجید خان کو برطرف کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ اپڈیٹس آپ تک پہنچا رہے ہیں کہ وزیر اعظم آزاد کشمیر سردار عبدالقیوم نیازی کا 5 وزراء کو برطرف کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے، اور اسی حوالے سے ہمارے ساتھ بات کرنے کے لیے موجود ہے اینکر پرسن مرتضیٰ ڈار۔ جی سر، بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ یہ جو کہا گیا ہے مرتضیٰ ڈار، اب خبر آئی ہے کہ وزیر اعظم آزاد کشمیر سردار عبدالقیوم نیازی نے 5 وزراء کو برطرف کر دیا ہے، اس حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں جی، اس وقت جو جتنے بھی اس وقت سیاسی منظرنامہ ہے پاکستان کا، وہ انتہائی تشویش کن ہے، اور اس وقت جو بھی پالیٹکس ہو رہی ہے، جن بھی پولیٹیکل پارٹیز کی جانب سے یا جن بھی کنسرن کوارٹرز اور اسٹیک ہولڈرز کی جانب سے، یہ بہت ہی زیادہ ورثم ہے۔ آپ یہ دیکھیے کہ اب جو آزاد کشمیر والی ساری صورتحال ڈیولپ ہوئی ہے، آل ٹوگیدر ایسا کیا ہو گیا کہ بھائی آپ کی کیبنٹ میں سے، کیبنٹ وہ چیز ہوتی ہے جو جس کے بارے میں خیال یہ کیا جاتا ہے کہ اگر یہ فعال نہ ہو، فنکشنل نہ ہو، یا اس میں کوئی پرابلم ہو، تو اوور آل تھرو آؤٹ جتنی بھی ایفرٹ اس گورنمنٹ کی ہوتی ہے، پروونشل یا فیڈرل جو ہے، وہ ساری جو ہے وہ کوڑا ہو جاتی ہے۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ آپ نے 5 لوگوں کو برطرف کیا ہے آن مس کنڈکٹ، اور جو اطلاعات آ رہی ہیں، آپ نے ان کے اوپر کچھ بے ضابطگیوں کے اوپر بھی وزیر اعظم نے پوائنٹ آؤٹ کیا، یعنی کچھ میل پریکٹسز کے اوپر انہوں نے پوائنٹ آؤٹ کیا۔ تو کیا برطرفی از سفیشینٹ؟ اگر تو ایسا ہی ہے جیسا کہ آپ نے فرمایا ہے، جو ریزن دیا ہے، کیا ان کے خلاف کوئی آپ لیگل فورم اوپن کریں گے، کوئی انویسٹیگیشن ہوگی، کوئی انکوائری ہوگی بیسڈ آن وٹ ایور ایلیگیشنز دیٹ یو ہیو ریزڈ؟ سو یہ ایک عجیب سی صورتحال ہے جو ڈیولپ۔ اس سے قبل آپ دیکھیے کہ 2 روز قبل ان کے خلاف تحریک عدم اعتماد آتی ہے، جس میں تقریباً 53 میں سے 27 غالباً جو ہے ووٹ درکار ہے اس تحریک کے عدم اعتماد کو کامیاب ہونے کے لیے۔ پھر کچھ اطلاعات آتی ہے نہیں جی وہ واپسی ہو گئی ہے، پھر آتی ہے نہیں جی ایسا نہیں ہوا۔ تو اوور آل جو ملکی سیاسی صورتحال ہے وہ خاصی ٹربولنس کے اندر ہے اس وقت۔ صورتحال جو ہے وہ آپ وفاق کی دیکھ لیجئے، نئی یہاں پہ گورنمنٹ آنے کی دیکھ لیجئے، یا وہ آپ کل رات کا پاکستان تحریک انصاف کا آپ جلسہ دیکھ لیجئے، جس کے اوپر میری دانش یا میری عقل کے مطابق یا آج تک میرا جو تجربہ ہے، یا جتنے بھی میں نے آج تک جلسے کور کیے ہیں، پاکستان کی تاریخ کے بڑے ترین جلسوں میں سے کل جلسہ جو پاکستان تحریک انصاف نے پشاور کے اندر کیا ہے۔ ایوان کا حصہ وہ رہے نہیں ہیں، استعفے اپنے پٹ اپ کر چکے ہیں، اور ان کی جہاں جہاں پہ بھی ان کی حکومت ہے، وہ کے پی کے اندر ہے، یا جہاں جہاں پہ بھی وہ رول کرتے آ رہے ہیں، وہ اس چیز کے اوپر ڈٹرمنڈ ہیں کہ وہ ان تمام جگہوں سے بھی جو ہے وہ دستبردار ہو جائیں گے ایوان سے۔ سو ساری صورتحال جو ہے وہ خاصی کنسرننگ ہے، اور اس کنسرننگ صورتحال میں کہیں پہ بھی کوئی ایسا عنصر نہیں ہے، مجھے ایسی چیز نہیں ملتی کہ کچھ ہم ایسا کہہ سکیں کہ جی بڑی پازیٹیو، مثبت، آپٹمسٹک اپروچ کے ساتھ جو ہے وہ گورنمنٹ رن ہو رہی ہو، پروونس کی ہو یا ایسی کوئی ہو۔ بہت پرابلمس ہیں۔ آپ سندھ کا ذکر کر لیجئے، آپ سندھ کی طرف دیکھ لیجئے، فی الحال تو وقتی طور پہ ایم کیو ایم اور پیپلز پارٹی کا آپ کو اتحاد نظر آ رہا ہے، لیکن جس قسم کی پالیٹکس کل رات اور ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، جس میں ایم کیو ایم جو ہے وہ اس چیز کے اوپر اب ڈٹرمنڈ ہو چکی ہے کہ ہم نے وزارتیں نہیں لینی۔ ان کے حلقے ان کو سین وائسز ان کو یہ کہہ رہی ہیں کہ جی آپ پیچھے ہو جائیں، کسی کو ضرورت نہیں کسی بھی قسم کی وزارت میں جانے کی۔ اگر آپ وزارتیں ہی نہیں لیں گے تو پھر آپ کا یہ اتحاد تو بے معنی ہے، اور اس اتحاد کا دوسرا مطلب یہ ہے کہ اس نے کلیپس کرنا ہے۔ اگر یہی وتیرہ پاکستان پیپلز پارٹی بھی اپنائے گی کہ وہ بھی کہیں گے کہ جی ہم وزارتیں نہیں لیتے، یعنی کہ آپ سب نے اکٹھا کر کے عمران کو نکال کے آپ نے لا کے ایک اور گورنمنٹ کو یہاں پہ آگے کر دیا مسئلے مسائل کے، اور اس کے بعد آپ پیچھے ہٹ جائیں گے سارے، تو وہ تو ایونچولی کلیپس کرے گی۔ سو مائی پوائنٹ ہے کہ وہ فیڈرل ہو، وہ پروونشل ہو، پنجاب اسمبلی کے معاملات آپ دیکھ لیجیے، 16 تاریخ کو انہوں نے الیکشن کرنے کا لاہور ہائی کورٹ نے جو ہے وہ شارٹ آرڈر کے اندر اپنا جو ہے وہ ڈیسیژن دیا ہے۔ سو مائی پوائنٹ از یو نیم اٹ، آپ نیم جو ہے وہ لیں کہ جی یہ پروونس ہے بہت یا یہ شکریہ فیڈرل مرتضیٰ ہے، اور ڈار، اس کے معاملات۔ بہت شکریہ، آپ ہمارے ساتھ لائن پر موجود تھے۔ اور ناظرین کو ایک بار پھر بتاتے چلیں کہ وزیر اعظم آزاد کشمیر سردار عبدالقیوم نیازی کا 5 وزراء کو برطرف کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے۔